वेलकम है विक्सेस। इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे स्टैटिक जो वेरिएबल्स हैं उनके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे एक फ़ंक्शन जो है वो बना के दिखाता हूँ। एक्चुअली मैं एक स्कोप जो है ना वो बनाना चाहता हूँ और इसके अंदर में भी हमारे पास ये कोई भी नंबर है जो कि ज़ीरो इनिशियलाइज्ड है और ये जब भी फंक्शन कॉल होगा ना ये ज़ीरो से इनिशियलाइज़ होगा, फिर हम इसको प्लस प्लस कर रहे हैं और उसके बाद यहाँ से रिटर्न, जो कि यहाँ पे एक्सप्लिसिटली लिखना लाजमी नहीं होता वॉइड फंक्शन के अंदर, लेकिन आप इस तरह से रिटर्न लिख सकते हैं। ये वैसे बाय द वे यूज़फुल होता है जब आप कंडीशनल रिटर्न करना चाहते हो। तो यानी कि ये जो फंक्शन है इसका सिर्फ़ और सिर्फ यही मतलब है, और मैं इसको इनफैक्ट यहाँ से हटा देता हूँ कि ये ज़ीरो इनिशियलाइज़ होता है और फिर इसको एक बना देता है। आप इधर कुछ भी मतलब इस वैल्यू के साथ कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, साथ में ये वाली जो वैल्यू है ना इसको यहाँ पे प्रिंट भी कर देता हूँ कि इसके अंदर एक का इंक्रीमेंट हो और फिर वो प्रिंट हो जाए। अब हम इस फंक्शन को यहाँ पे कॉल करते हैं। ये जो आप चीज़ एक्सपेक्ट कर रहे थे वही आपको नज़र आएगी। यहाँ पे आपको वन नज़र आ जाएगा कि भाई हम यहाँ पे ज़ीरो इनिशियलाइज़ कर रहे हैं और फिर ये हो रहा है। तो अगर मैं इस फंक्शन को दोबारा कॉल करता हूँ तो क्या होगा? तो क्या होना है कि ये वाला जो स्कोप है, क्योंकि हमें पता है कि ये वेरिएबल इस स्कोप को बिलोंग करता था, जब ये पहले वाली फंक्शन कॉल हुई है तो ये स्कोप में था। ये वाला स्कोप ट्रिगर हुआ तो इसमें ये वेरिएबल बना, फिर उसके अंदर एक ऐड हुआ और फिर वो प्रिंट हो गया, और फिर जब ये स्कोप एंड हो गया है तो ये जहाँ इसके अंदर कोई भी और भी वेरिएबल्स होते हैं तो वो हमने स्कोप्स वाली वीडियो के अंदर देखा था कि वो तो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, वो तो ख़त्म हो जाते हैं मेमोरी के अंदर से। तो यानी कि ये भी ख़त्म हो गया। अब जब हम दोबारा फंक्शन कॉल करेंगे तो ये दोबारा इनिशियलाइज़ होगा, ये एक्चुअली दोबारा बनेगा, फिर इनिशियलाइज़ होगा, फिर उसमें एक ऐड होगा और फिर वो वन यहाँ पे हमें दोबारा नज़र आ जाएगा, लेट्स से। तो हमें दो बार जो है वो वन नज़र आ रहा है। अब अगर मैं इसको स्टैटिक बना देता हूँ, उसके बनाने का तरीका क्या है कि मैं जस्ट स्टार्ट में स्टैटिक लिख दूँगा, और लाइक कांस्टेंट आप इसको इधर लिख सकते हैं या आप इंट स्टैटिक लिख सकते हैं। इट डज़न्ट मैटर आप इनकी तरतीब कैसे रखते हैं, लेकिन कांस्टेंट्स की तरह इसकी भी जो कन्वेंशन है वो यही है कि हम इसको इस तरह से स्टार्ट में लिखते हैं ताकि हमें पता चले देखते ही कि जो पहली चीज़ है वो हमें स्टैटिक नज़र आएगी, तो हाँ भाई ये स्टैटिक है। अब अगर आप इसको देखें तो आपको मे बी थोड़ी सी हैरानी हो कि ये क्या हुआ, वन हुआ और फिर ये टू हो गया है। मतलब ये तो चमत्कार थोड़ा सा हो गया आई थिंक, लेकिन हुआ नहीं है। मैं आपको बताता हूँ कि क्या हुआ। जो स्टैटिक आपका डेटा होता है ना, स्टैटिक जो वेरिएबल्स होते हैं ये एक्चुअली हीप पे एलोकेट होते हैं। एक तो ये चीज़ अभी आपको अगर हीप का नहीं पता, नो प्रॉब्लम, आप जस्ट इसको याद रख लें, बाद में हम इसको रिविज़िट कर लेंगे जब हीप के आए। लेकिन अभी के लिए ना आप ऐसे समझ लो कि जब भी जो स्टैटिक है ना, एक तो ये स्कोप के अंदर नहीं होता, इसको घंटा फ़र्क नहीं पड़ता कि ये स्कोप के अंदर है। आप इसको जितना मर्ज़ी किसी भी अंदर स्कोप के अंदर कोई स्कोप, उसके अंदर स्कोप, उधर जाके बना लें, ये सिर्फ़ और सिर्फ इसका जो लाइफ़ टाइम होता है ना वो एक स्कोप नहीं होता। इसका लाइफ़ टाइम होता है आपका पूरे का पूरा जो प्रोग्राम है। जब इसकी एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगी तब से लेके जब तक ये एग्जीक्यूट होता रहेगा, ये आपका मेमोरी के अंदर वेरिएबल एग्जिस्ट करेगा जो भी आपका स्टैटिक होगा। तो क्या होगा, हुआ क्या है कि अब ये वाला फंक्शन फर्स्ट टाइम कॉल हुआ है, तो उस टाइम पे ना ये जब भी ऑब्वियसली जब ये कॉल होगा बनना तो इसने तब भी है, लेकिन फर्स्ट टाइम ये कॉल हुआ, ये स्कोप तो ये इसने देखा कि ये इसके साथ स्टैटिक लिखा हुआ है, ये मेमोरी के अंदर जाएगा कि क्या इस नाम का इस टाइप के साथ कोई वेरिएबल एग्जिस्ट करता है मेमोरी के अंदर, क्योंकि वो सारी जो है ना वो ट्रैकिंग होती है, जो कि आपको भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये ऑपरेटिंग सिस्टम ने सारा जो है ट्रैक रखा हुआ होता है कि ये जो आपका प्रोग्राम या कोई भी प्रोग्राम रन हो रहा है उसने कितनी मेमोरी एलोकेट की हुई है और उसकी सारी जो डिटेल्स हैं। तो ये नंबर नाम का एक वेरिएबल वो देखेगा क्या हमें ऑलरेडी एलोकेट होया हुआ है कि नहीं हुआ है। अगर तो एलोकेट नहीं होया हुआ तो वो जाएगा जैसे नॉर्मली जाते हैं, ये वेरिएबल जो है इस टाइप के साथ, इस नेम के साथ, इस वैल्यू के साथ उसको बना देगा। ठीक हो गया। फिर नॉर्मल जो काम हम कर रहे हैं जस्ट लाइक एन इंटीजर, हम इंक्रीमेंट कर रहे हैं और फिर उसको प्रिंट कर रहे हैं, ठीक हो गया। लेकिन जब ये दूसरी कॉल हुई है ना तो उस टाइम पे क्या हुआ है, उस टाइम पे जब ये इधर दोबारा आया है इस स्कोप के अंदर, उसने देखा है कि भाई
کیا اس نام، کیونکہ اسٹارٹ میں اسٹیٹک لکھا ہوا ہے، وہ دیکھے گا کہ کیا اس نیم سے کوئی ویریبل آلریڈی پڑا ہوا ہے. ہاں جی پڑا ہوا ہے، بس ٹھیک ہے، اس کو دوبارہ بنانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس لائن کو اسکپ کر دے گا وہ. پھر کیا کرے گا، پھر یہی کام دوبارہ کرے گا، کیونکہ وہ آلریڈی ایگزسٹ کر رہا ہے، وہ اسی ویریبل کو دوبارہ انکریمنٹ کر دے گا. تو پہلے اس کی ویلیو 1 ہوئی بھی تھی، اب وہ 2 ہو جائے گی، اور اس لیے آپ کو 2 مل رہی ہے. اور پھر یہ مین فنکشن جب بینڈ ہوا ہے تو یہ والا ویریبل جو کہ اس اسکوپ میں تھا، یہ اب یہاں پہ آ کے اینڈ ہوگا جب سارا پروگرام ہی اینڈ ہو گیا. تو یہ ہوتے ہیں آپ کے پاس اسٹیٹا میں کہہ رہا ہوں، او مائی گاڈ، اسٹیٹک ڈیٹا. تو یعنی کہ یہ جسٹ ایک بار ایلوگیٹ ہوتے ہیں اور اس کے بعد یہ بار بار نہیں ہوتے. اسی کے ساتھ آپ اس کو نا کسی بھی اسکوپ کے اندر آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں. لائک مے بی آپ کے پاس کوئی فور لوپ ہے جو کہ 10 تک جا رہا ہے فار سم ریزن، اور ادھر آپ مے بی جو ہے نا کوئی بھی یہاں پہ ایک ویریبل بناتے ہیں جسٹ لائک بیفور، اور پھر آپ اس کو پری انکریمنٹ کر دیتے ہیں تاکہ پہلے وہ انکریمنٹ ہو اور پھر ہمیں وہ پرنٹ ہو جائے. تو آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، بالکل جو آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ہوپ فلی وہی آپ مطلب جو ہے وہی آپ ایکسپیکٹ کر رہے ہوں گے. تو یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ہمیں 1 1 1 1 جو ہے نا وہ 10 ٹائمز مل جائے گا. تو لیکن اگر آپ اس کو بنا دیتے ہیں اسٹیٹک، تو اب کیا ہوگا، جسٹ لائک پہلے ہوا ہے، یہ اسکوپ جو ہے یہ پہلی بار ادھر آئے گا، یہاں پہ یہ دیکھے گا کہ بھائی یہ اس نام کا کوئی ویریبل ہے نہیں ہے، تو ٹھیک ہے بھائی اس کو بنا دو ادھر. یہ بنا دے گا، پھر اس کو انکریمنٹ کرے گا، اس کی ویلیو دے دے گا، اور پھر جب دوبارہ آئے گا تو یہ پہلے ایگزسٹ کر رہا ہے کیونکہ ساتھ میں اسٹیٹک لکھا ہوا ہے، تو اس کو دوبارہ انیشلائز نہیں کیا جائے گا. اس کی جو پریویس ویلیو تھی اسی کو انکریمنٹ کیا جائے گا اور وہی آپ کو یہاں پہ ملے گی. اور جب آپ اس کو دیکھیں گے تو بوم ہو گیا یہاں پہ. تو اسی کے ساتھ آپ اسی کو لائک اس کی اور بھی سینیریوز ہو سکتے ہیں. اب اس کے جو یوز کیسز ہیں وہ ہم پریکٹسز کے اندر پرابلمس کے اندر دیکھیں گے اور آپ کو پھر زیادہ سمجھ آ جائے گی. لیکن ابھی کے لیے آپ کا ٹیک اوے اس ویڈیو کے اندر، اس لیکچر کے سے یہی ہے کہ جو اسٹیٹک ویریبلس ہیں وہ جسٹ ایک بار بنتے ہیں، اور پھر وہ ان کا جو لائف ٹائم ہے وہ نارمل ویریبلس جو ہیں وہ کیونکہ ایک اسکوپڈ ہوتے ہیں، لیکن یہ جو اسٹیٹک ویریبلس ہوتے ہیں ان کا جو ہوتا ہے لائف ٹائم یہ تھرو آؤٹ دا انٹائر ایگزیکیوشن آف دا پروگرام ہوتا ہے. تو یہ ایکچولی جس طرح سے گلوبل ویریبلز ہوتے ہیں نا یہ وہی ہیں. اور اس کو پتہ نہیں کسی جگہ پہ میں نے اس کو بولا تھا کہ یہ ایکچولی انڈر کور گلوبل ویریبلس ہی ہوتے ہیں، یعنی کہ ان کے سارے جو فیچرز ہیں نا وہ گلوبل ویریبل والے ہیں. آپ اس کو انیشلائز نہیں نہ کرتے تو جسٹ لائک گلوبل ویریبل یہ بھی آٹومیٹکلی یا بائی ڈیفالٹ یہ 0 انیشلائزڈ ہوتے ہیں. اگر نمبر ہو تو، اگر بولین ہوگا تو فالس ہو جائے گا، اسٹرنگ ہے تو ایمٹی اسٹرنگ ہو جائے گی. تو ویسے اسٹرنگ ایس ٹی ڈی اسٹرنگ ویسے بھی ایمٹی ہوتی ہے اگر آپ اس کو انیشلائز نہیں کرتے. اینی وے اسٹرنگس کے بارے میں فیوچر میں بات کریں گے، لیکن اس کی سارے فیچرز جو ہیں وہ آپ کو گلوبلی مل جاتے ہیں. اور کئی بار جو گڈ کنونشن ہوتی ہے جب آپ کے پاس ملٹیپل فائلز ہوں تو یہ جو ہے نا اچھی پریکٹس سمجھا جاتی ہے کہ آپ اپنے گلوبل جو ویریبلس یا گلوبل جو فنکشنز ہیں آپ کے ان کو آپ اسٹیٹک بنائیں. تو لیکن ادھر ابھی ہم پہنچے نہیں ہیں، ادھر پہنچیں گے تو اس کے بارے میں مزید بات کریں گے. لیکن ابھی کے لیے یہ ہوتے ہیں اسٹیٹک ویریبلس ان C++.